बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज एक और सच्ची कहानी सुनाने जा रहा हूँ जो दिलचस्प शायद ना हो लेकिन अक्लमंद लोगों के लिए इशारा है। ये कहानी एक लड़के अजहर की है जो सदफ की मोहब्बत में गिरफ्तार हो गया। दोनों एक ही मोहल्ले में रहते थे, लेकिन सदफ का खानदान, उसकी माँ, उसका बाप अच्छे लोग नहीं थे। सदफ के बाप का बहुत बड़ा होटल था जहाँ वो जिस्म फरोशी का धंधा करता था। लेकिन मोहब्बत तो अंधी होती है, जबकि खुद सदफ भी कोई बाकिरदार लड़की नहीं थी। अजहर के अलावा भी उसके दूसरे लड़कों से ताल्लुकात थे, लेकिन अजहर के साथ शादी के लिए तैयार थी। अजहर ने अपनी अम्मी से रिश्ते के लिए बात की। अजहर की माँ भी परेशान कि उनका बेटा किस खानदान से बहू लाने का बोल रहा है। अजहर के बहुत मजबूर करने पर माँ बेदिली के साथ रिश्ते की बात करने चली गई। तो उधर सदफ की माँ ने एक लंबी लिस्ट बता दी कि इतने तोला जेवर, इतने इतने लाख हक महर, इतनी जायदाद नाम करो तो हम शादी के लिए तैयार हैं। अजहर को एक दोस्त ने समझाया कि ये सब मुनासिब नहीं। सदफ के घर वाले बेटी की शादी कर रहे हैं या बेटी बेच रहे हैं। लेकिन अजहर को तो सदफ चाहिए थी। मामला चलता रहा। एक दिन सदफ ने अजहर को बताया, मेरी अम्मी मेरा रिश्ता मेरे कज़न के साथ कर रही हैं जो दुबई में काम करता है और बहुत पैसे वाला है। अजहर ने सदफ से उसके कज़न का नंबर लिया और उसको कॉल करके पूरी बात बताई कि हम एक दूसरे को पसंद करते हैं। जबकि सदफ के कज़न ने कहा कि हम एक दूसरे को पसंद करते हैं और सदफ के कहने पर ही मैंने उसके घर शादी की बात की है। अजहर को अब भी अकल न आई। इश्क सच में अंधा होता है। अजहर को उसका दोस्त एक आमिल के पास ले गया। ये आमिल सच में एक खतरनाक आमिल था, लेकिन जो दोस्त अजहर को लेकर गया था वो आमिल उसकी हर बात मानता था। यहाँ जुल्म ये हुआ कि अजहर जिसको अपना दोस्त समझ रहा था, असल में वही अजहर का दुश्मन था। उसका मकसद सिर्फ अजहर की बर्बादी था। आमिल भी इतना सख्त किस्म का था कि खुदा की पनाह। उस आमिल का दावा था, मैं अपने सर का एक बाल किसी इंसान के ऊपर रख दूं तो वो जमीन में धंस जाए। उसका ये दावा गलत भी नहीं था। वो आमिल था इंतहाई सख्त। उसने अजहर से कहा, तुम्हारा काम हो जाएगा, 15,000 एडवांस दे दो। अजहर ने रकम अदा की तो आमिल ने 2 दिन बाद आने को कहा। 2 दिन बाद आमिल ने कुछ तावीज दिए कि ये सदफ के घर में दफन कर दो, फिर तमाशा देखो। अजहर आधी रात के वक्त दवार फैलाकर सदफ के घर में दाखिल हुआ। तावीज एक गमले में दबाए और वापस आ गया। लेकिन अजहर ये ना समझ पाया कि उसका दिमाग अब आमिल के काबू में है। जो आमिल चाहेगा अजहर वो ही करेगा, क्योंकि अजहर उस किस्म का इंसान नहीं था, ना ही वो कभी इन चक्रों में पड़ा था। बस दिल के हाथों मजबूर होकर आमिल के पास गया। यही उसकी गलती थी। दूसरी तरफ सदफ की माँ ने सदफ पर पाबंदी लगा दी कि तुम फोन का इस्तेमाल नहीं करोगी और घर से बाहर भी नहीं निकलोगी। अब ये पाबंदी माँ की तरफ से थी या सदफ का झूठ था, उसका फैसला तो वक्त ने ही करना था। बहुत दिन अजहर कोशिश करता रहा लेकिन सदफ से बात ना हो पाई। दूसरी तरफ अजहर मुसलसल आमिल के पास भी जाता रहा। आमिल के बकौल सदफ की माँ भी अजहर पर सख्त जादू करवा रही है, लिहाजा आज बकरा सदका करना है। तुम इतने हजार दे दो। कभी तवीज़ात के नाम पर पैसा लूटना। अजहर पैसा लुटाता रहा कि किसी तरह अपनी मोहब्बत को हासिल कर ले। फिर आमिर ने अजहर के दिमाग में ये बात डालना शुरू कर दी कि तुम सदफ को लेकर भाग जाओ और कोर्ट मैरिज कर लो। अजहर अंदर से एक शरीफ इंसान था। किसी की बेटी को भगाना उसकी गैरत गवारा नहीं करती थी। उसने आखिरकार बहुत मुश्किल के सदफ के साथ राब्ता कर लिया। दोनों ने फैसला किया कि हम कोर्ट मैरिज कर लेते हैं। उसके बाद सदफ अपने घर वापस आ जाएगी। जब हालात मुनासिब होंगे तो वो अपने घर वालों को बता देगी। इस दौरान आमिर ने 2 तावीज़ भी अजहर को दिए थे कि ये तुम अपने पास रखो, तुम्हारी हिफाजत करेंगी। कोई तुम्हें गोली भी मारेगा तो असर नहीं करेगी। आखिरकार एक दिन अजहर ने सदफ को उसके कॉलेज से लिया और कोर्ट मैरिज कर ली। अदालत से फारिग होने के बाद अजहर ने सदफ को उसके कॉलेज वापस छोड़ा और घर आ गया। घर पहुंचने के बाद कुछ ही देर बाद सदफ की कॉल आ गई कि अम्मी को पता चल गया है कि वो मेरे कॉलेज में बैठी मेरा इंतजार कर रही थी। अजहर सोच में पड़ गया कि उसने अपने प्रोग्राम के मुताबिक किसी को बताया ही नहीं था, तो फिर सदफ की माँ को कैसे पता चला। इन हालात के बावजूद सदफ की माँ नहीं मानी। एक दिन सदफ के घर के बाहर टेंट लगे देखे खूब नाच गाना हुआ। उस काम के लिए स्पेशल गुलकार बुलवाए गए। अजहर को पता चला कि सदफ का निकाह हो रहा है। अजहर हैरान रह गया
کہ یہ کیسی لڑکی ہے جو نکاح پر نکاح کر رہی ہے۔ اظہر پھر اس عامل کے پاس پہنچا کہ یہ معاملہ ہے۔ عامل نے کہا پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، لڑکی اب بھی تمہاری ہے۔ جب کوئی تعویذ حلق سے نیچے اترتا ہے تو یہی ہوتا ہے۔ صدف کی ماں نے صدف کو تعویذ پلائے ہیں۔ میں نے تمہیں پہلے ہی کہا تھا کہ لڑکی کو لے کر بھاگ جاؤ۔ تم پریشان نہ ہو، آج ہی بکرا صدقہ کرنا ہوگا اور عمل کرتا ہوں، تم پیسے دے جاؤ۔ اظہر نے مطلوبہ رقم ادا کر دی۔ اس رات اظہر جب اپنے کمرے میں سویا ہوا تھا، اس کی آنکھ کھل گئی۔ اظہر نے دیکھا کہ ایک بہت بڑا جن اس کے سامنے کھڑا ہے، موٹا تازہ جن جس کا سر کمرے کی چھت سے لگ رہا تھا۔ اظہر اگلے دن پھر عامل کے پاس پہنچ گیا، اس کو رات والا واقعہ بتایا۔ عامل نے کہا کہ یہ جن صدف کی ماں نے بھیجا تھا، تم دیکھنا میں آج اس سے بڑا بھی جن صدف کی ماں کے پاس بھیجوں گا۔ اس طرح کچھ دن اور گزر گئے، صدف کے ساتھ رابطہ ناممکن ہو گیا تھا۔ ایک دن شام کے وقت اظہر نے صدف کے باپ کو دیکھا اور سیدھا اس کے پاس پہنچ گیا۔ اظہر نے ادب سے سلام کیا اور کہا کہ آپ لوگ یہ ظلم نہ کریں، صدف میری بیوی ہے، نکاح پر نکاح نہیں ہوتا۔ صدف کے باپ نے انتہائی غلیظ زبان استعمال کی، دونوں کا جھگڑا ہو گیا۔ بات بہت بڑھ گئی۔ اظہر رات کے وقت اس عامل کے پاس پہنچ گیا۔ ابھی اظہر نے اتنا ہی کہا کہ صدف کے باپ سے جھگڑا ہو گیا۔ عامل جھٹ سے بولا، صدف کو ساتھ بھگا لائے ہو؟ یہ بات کہتے ہوئے عامل کے چہرے پر عجیب سی مسکراہٹ تھی اور آنکھوں میں شیطانی چمک، جو اظہر نے صاف محسوس کر لی اور سوچ میں پڑ گیا اس کی مسکراہٹ، آنکھوں کی چمک کا مقصد کیا ہے، اور میں اپنی بیوی کو بھگا کر عامل کے پاس کیوں لانے لگا؟ عامر کو حالات سے آگاہ کرنے کے بعد اظہر واپس آ گیا، لیکن اس کا ذہن الجھا ہوا تھا۔ یہاں یہ بھی بتاتا چلوں کہ عامل اظہر کے گھر سے بہت دور ایک ویران جگہ گاؤں میں رہتا تھا۔ اس جگہ جانے کے لیے اسپیشل گاڑی ہائر کرنا پڑتی تھی اور گاڑی والا 3000 روپے کرایہ لیتا تھا۔ ایک دن اظہر کو اس کا وہی دوست جس نے کہا تھا کہ صدف کی ماں بیٹی کی شادی کر رہی ہے یا بیٹی کو بیچ رہی ہے، میرے پاس لے آیا۔ ابھی اظہر میرے کمرے میں داخل ہوا تھا کہ ڈھیر جنات ایک دم سے اظہر سے الگ ہوئے، منہ سے کچھ نہ بولا۔ اظہر کا وہ دوست میرا بھی جانے والا تھا، ہمارا بہت اچھا تعلق تھا۔ اس نے کہا اظہر کو سمجھائیں، یہ کیا بے وقوفی کر رہا ہے؟ میں نے اظہر سے کہا کہ اپنے منہ سے اپنا مسئلہ بتاؤ۔ اظہر نے پوری بات مجھے بتائی۔ میں نے کہا جو میں کہوں گا اس پر عمل کرو گے، اگر یہ وعدہ کرتے ہو تو میں ساتھ دوں گا، وعدہ خلافی کی تو نقصان کے خود ذمہ دار ہوگے۔ اظہر نے وعدہ کیا، لیکن میں نے اظہر سے یہ نہیں کہا کہ صدف کو چھوڑ دے، کیونکہ اس وقت اس کا پورا وجود عامل کے قبضے میں تھا اور عامل نے اظہر کو مکمل گمراہ کیا ہوا تھا۔ یہ لڑکا صدف کے چکر میں لگا رہا ہے اور مجھے ہزاروں روپے کھلاتا رہے۔ میں نے اظہر سے کہا کہ تم روزانہ عصر کی نماز کے بعد میرے پاس آیا کرو، لہذا اظہر عصر کے بعد میرے پاس آنے لگا اور میں اظہر کو پانی دم کر کے پلانے لگا۔ ایک ہفتے کے بعد میں نے اظہر سے کہا تم اب اس عامل کے پاس نہ جانا، وہ تمہارا دوست نہیں، دشمن ہے۔ اظہر نے کہا ٹھیک ہے، نہیں جاؤں گا۔ 11 دن بعد میں نے اظہر سے کہا تمہاری جیب میں 2 تعویذ ہیں؟ اظہر نے کہا جی بالکل ہے۔ میں نے کہا وہ تعویذ مجھے دکھاؤ۔ اظہر نے دونوں تعویذ مجھے دیے جو کہ زعفران سے لکھے ہوئے تھے، لیکن تعویذ دیکھتے ہی مجھے شدید جھٹکا لگا۔ اتنے سخت تعویذ، اس طرح کا تعویذ کوئی لاکھوں میں ایک ہوگا جو لکھتا ہوگا، باقاعدہ پلاسٹک کوٹنگ کیے گئے تعویذ تھے۔ میں نے اظہر سے کہا دیکھو میرے بھائی، یہ تعویذ جب تک تمہارے پاس ہے سچ میں تم پر گولی بھی اثر نہیں کرے گی۔ اظہر فوراً بولا پھر تو یہ اچھی بات ہے نا؟ میں نے کہا اچھی بات ہے، لیکن ابھی تم نے میری پوری بات نہیں سنی۔ تم نے جس خاندان سے ٹکر لی ہے ان کا پیشہ تم جانتے ہو، کسی کو مروانا ان کے لیے کوئی بڑی بات نہیں، لیکن اگر تم ہی مر جاؤ گے تو عامل کو بکروں کے نام پر ماہانہ ہزاروں روپیہ کون دے گا؟ تم نے کبھی حساب لگایا ہے اب تک تم اس عامل کو کتنا پیسہ کھلا چکے ہو اور تمہارا حال کیا ہو گیا؟ اظہر سوچ میں پڑ گیا اور کہنے لگا بات تو آپ کی ٹھیک ہے، لیکن میں سمجھ نہیں پا رہا کہ کیا کروں اور کیا نہ کروں۔ میں نے کہا یہ 2 تعویذ ہیں، ایک تعویذ تمہارا ہر کام سیدھا کرتا ہے کہ تمہارا یقین عامل پر پختہ رہے، جبکہ دوسرا تعویذ تمہارا کام خراب کرنے کے لیے ہے۔ یعنی ایک تعویذ کام سیدھا کرتا ہے اور ایک کام کو الٹا کرتا ہے۔ جب کام الٹا ہوتا ہے تو تم عامل کی طرف بھاگتے ہو اور وہ تم سے ہزاروں روپے نکلوا لیتا ہے۔ اب ایک کام کرو، سب سے پہلے ان دونوں تعویذوں کے اوپر سے پلاسٹک اتارو، دریا پر جاؤ اور پانی میں بہا دو۔ اظہر نے فوراً ہدایات پر عمل کیا۔ جب واپس آیا تو اس کے چہرے پر تازگی تھی،
کہنے لگا तावीज़ पानी में डालते ही मुझे महसूस हुआ कि सर से पांव तक कोई चीज मेरे वजूद से उतर गई हो। मैंने कहा चलो अब अगला काम करते हैं कि एक अमल देता हूँ 41 दिन का। सुबह फजर की नमाज के बाद दरिया पर चले जाना, दो बड़े साइज के पत्थर अपने सामने रखना और जो अमल दे रहा हूँ पढ़कर पत्थरों पर फूंकना, फिर उन पत्थरों को हवा में इस तरह उछालना कि आपस में दोनों पत्थर टकरा जाएं और पानी में जा गिरें। अजहर ने अमल शुरू कर दिया और इस दौरान सदफ की असलियत खुलकर सामने आ गई और अजहर के साथ सदफ की मुलाकात भी हो गई। बहुत सी बातें खुलकर सामने आई और अजहर ने सदफ को तलाक दे दी। 41 दिन अमल मुकम्मल होने के बाद अजहर की हालत उस तरह थी जैसे हर गुनाह से पाक एक तरोताज़ा इंसान होता है। अजहर ने कहा मुझे यूं लग रहा है जैसे पहले मैं मुर्दा था, लेकिन अब जैसे मुर्दे में जान पड़ गई हो, जबकि असलियत में जानता था कि अजहर बेचारा मुर्दा ही था जिसके साथ आमिल अपने मुफाद के लिए खेल रहा था। कहानी का मकसद सिर्फ इतना था कि खुदारा होश करें, इस तरह के लोगों से दूर रहें, अपनी दुनिया और आखरत अपना हक हिलाल का पैसा बर्बाद ना करें। स्टोरी पसंद आई है तो लाइक और कमेंट करें, चैनल पर न्यू हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें।